ईरान अमेरिका जंग में मारे गए 6 फौजियों की लाशें अमेरिका पहुंचा दी गईं। डोवर एयर फोर्स बेस पर अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ताबूत वसूल किए। खातून अव्वल मेलानिया ट्रंप, अमेरिकी नायब सदर जेडी वेंस और हलाक फौजियों के अहल खाना मौजूद थे। अमेरिकी फौजी कुवैत में मौजूद एयर बेस पर ईरानी हमले के दौरान मारे गए थे। अमेरिका और इजराइल की ईरान पर तबाहकुन बमबारी, तेहरान का मरकज एक बार फिर जोरदार धमाकों से लरज उठा। ताज़ा हमलों में ईरान की तेल की तंसीबात को भी निशाना बनाया गया। कोहक, शहरान और करज में 30 अहम ऑयल स्टोरेज टैंक्स तबाह कर दिए गए। इजरायली फौज का दिफाई निज़ाम, हेडक्वार्टर और गोदाम समेत दीगर ढांचे तबाह होने का दावा। और ईरान के इजराइल और अमेरिकी फौजी तंसीबात पर भरपूर जवाबी हमले, जदीद तरीन बैलिस्टिक और हाइपरसोनिक मिसाइल कदीर और फतह चला दिए। तल अबीब और यरूशलेम में जोरदार धमाकों की आवाज़ें सुनी गईं। खैबर मिसाइल से हैफा में सेहूनी फौजी मकामात को निशाना बनाया। पासदारान इनकलाब इस्लामी का कहना है कि मकबूजा इलाकों और खित्ते में अमरीकी अड्डों को निशाना बनाया गया। उधर हिजबुल्लाह की जानिब से भी इसराइली शहर हैफा में नेवल बेस को मिसाइलों से निशाना बनाया गया। सऊदी अरब के शहजादा सुल्तान एयरबेस पर बैलिस्टिक मिसाइल हमला। सऊदी वजारत दिफा के मुताबिक मिसाइल बेस के करीब गिरा, कोई जानी या माली नुकसान नहीं हुआ। रियाद के जनूब मशरक में वाक़े शहजादा सुल्तान एयरबेस पर अमरीकी फौजी तैनात हैं। दुबई में भी ड्रोन्स के हमले से एक टावर मुतासर, ड्रोन्स का मलबा गिरने से गाड़ी में आग, एक शख्स जाँ बहक। अमरीकी मीडिया के मुताबिक यूक्रेन में रूसी ड्रोन्स के खिलाफ कामयाब साबित होने वाला अमरीकी एंटी ड्रोन सिस्टम मशरक़ वस्ता भेजने का फैसला कर लिया गया। इक़दाम खित्ते के ममालिक की जानिब से ड्रोन्स का मुकाबला न करने के बायस उठाया गया। मशरक़ वस्ता में जंग की सूरत हाल बरकरार। अमरीका और इसराइल की 8वें रोज़ भी ईरान पर तबाहकुन बमबारी। तेहरान का मरकज़ एक बार फिर जोरदार धमाकों से लर्ज़ उठा। सेंट्रल कमांड के मुताबिक हमला ईरानी फ़ज़ाइया के मरकज़ी दिफाई कमांड सेंटर पर किया गया। इसराइली फ़ौज का दिफाई निज़ाम, हेडक्वार्टर और गोदाम समेत दीगर ढांचे तबाह होने का दावा। बैलिस्टिक मिसाइल बनाने और लॉन्च करने का मकाम भी निशाना बना। हमले में 8 अफराद जाँ बहक, मजमूई तादाद 1332 हो गई। उधर व्हाइट हाउस के नुमाइंदे का ईरानी तेल पर कब्जे की कोशिश का एतराफ़। नेशनल एनर्जी डोमिनेंस काउंसिल के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर जेरेड एजन का कहना है, ईरान से बड़े तेल के ज़खायर हासिल करना चाहते हैं। वेनेज़ुएला तर्ज पर कंट्रोल किया जाएगा। ईरान के इसराइल और अमरीकी फौजी तंसीबात पर भरपूर जवाबी हमले। ऑपरेशन बादा सादिक 4 के तहत हमले की 26वीं लहर। ईरानी फौज ने जदीद तरीन बैलिस्टिक और हाइपरसोनिक मिसाइल कदीर और फतह चला दिए। क्लस्टर बमों से लैस खैबर शिकन मिसाइल से तल अबीब को निशाना बनाया। कई मिसाइल दुश्मन के दिफाई निज़ाम को चकमा देने का हदफ पर जा लगे। मुतअद्दिद इमारतें तबाह। पासदारान इनकलाब ने नए हमलों की वीडियो भी जारी कर दी। पासदारान इनकलाब के मुताबिक शुमाली खलीज फारिस में अमरीकी ऑयल टैंकर को भी निशाना बनाया गया। ईरान का 24 घंटों में 220 से जायद अमरीकी मारे जाने का दावा। अमरीकी सदर ने ईरान के खिलाफ कार्रवाई को मशरिक़ वस्ता और पूरी दुनिया के लिए खिदमत करार दे दिया। आज ईरान पर बड़ा शिद्दत वाला हमला करने का भी ऐलान। बोले, नए अहदाफ की फहरिस्त तैयार कर ली है, ऐसे मकामात को भी निशाना बनाएंगे जहां पहले हमले नहीं किए गए। 3 रोज़ में ईरानी बहरिया के 42 जहाज तबाह कर चुके। फ़ज़ाई मवासलाती निज़ाम भी बड़े पैमाने पर तबाह हो चुका। कोशिश है जानी नुकसान कम से कम हो। अमरीकी सदर ने ईरानी सदर की पड़ोसी ममालिक से माजरत का क्रेडिट भी ले लिया। अमरीकी और इसराइली जारहियत रुकने तक हमले जारी रखेंगे। दुश्मनों को ईरान के हथियार डालने की ख्वाहिश कब्र में ले जाएगी। ईरानी सदर मसूद पेज़ेश्कियान का दोटोक पैगाम। बोले, इलाकाई मुल्कों से दोस्ताना ताल्लुक़ात चाहते हैं। हमारे हमले हमसाया मुल्कों पर नहीं, वहाँ मौजूद अमरीकी अड्डों पर हुए, जो दुश्मन के ईरान पर हमले का जवाब है। मसूद पेज़ेश्कियान ने इससे पहले पड़ोसी ममालिक पर हमलों की माजरत की थी। उधर ईरानी मुसल्लह फ़ौज के तर्जुमान का कहना है, हम पड़ोसी ममालिक से हाथ मिलाएंगे और अमरीकियों को खित्ते से निकाल बाहर करेंगे।
متحدہ عرب امارات کی کھال موٹی اور گوشت کڑوا ہے. ہم آسان شکار نہیں, ہم مضبوط قوت اور پختہ عزم رکھتے ہیں. اماراتی صدر کا ایران جنگ کے بعد عوامی سطح پر پہلا بیان سامنے آ گیا. شیخ محمد بن زائد ال نہیان نے کہا کہ قوم اس وقت حالت جنگ میں ہے. ہم اپنے ملک اور لوگوں کے لیے اپنی ذمہ داری نبھائیں گے. ملک میں موجود ہر شخص کی حفاظت کریں گے. ادھر اماراتی وزارت دفاع کے مطابق 24 گھنٹے میں ملکی دفاعی نظام نے 15 بیلسٹک میزائلز اور 119 ڈرونز کو مار گرایا. فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی سعودی وزیر دفاع شہزادہ خالد بن سلمان سے ملاقات. ایران کی جانب سے ڈرون اور میزائل حملوں کے تناظر میں سیکیورٹی خدشات پر گفتگو. اسٹریٹجک میوچول ڈیفنس معاہدے کے تحت مشترکہ اقدامات پر غور کیا گیا. ISPR کے مطابق ملاقات میں خطے کے امن و استحکام کی ضرورت پر زور, بلا اشتعال اقدامات اور بلا وجہ جارحیت علاقائی امن کے لیے خطرہ قرار دیے گئے. پاکستان اور سعودی عرب کی ایران سے تحمل کا مظاہرہ کرنے کی اپیل. فریقین نے امید ظاہر کی کہ ایران سمجھداری اور دانشمندی کا مظاہرہ کرے گا. پاکستان کا خطے میں امن و استحکام کے لیے اپنا کردار جاری رکھنے کے عزم کا اعادہ. نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کی ایک بار پھر ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی سے رابطہ. دونوں رہنماؤں کا بدلتی ہوئی علاقائی صورتحال اور حالیہ پیش رفت پر تبادلہ خیال. فریقین کا مسلسل رابطے میں رہنے پر اتفاق. عرب لیگ کے وزراء خارجہ کا ورچوئل ہنگامی اجلاس آج ہوگا. اجلاس کویت, سعودی عرب, قطر, عمان, اردن اور مصر کی درخواست پر بلایا گیا. ایران پر بڑے سے بڑا حملہ بھی رجیم چینج نہیں لا سکے گا. امریکہ کی 18 انٹیلیجنس ایجنسیز کی رپورٹ. امریکی اخبار واشنگٹن پوسٹ کے مطابق خفیہ رپورٹ میں کہا گیا کہ ایران کی اپوزیشن منقسم ہے, جو فی الحال ایران کا کنٹرول سنبھالنے کے قابل نہیں. ادھر ایرانی تجزیہ کار ڈاکٹر تریتا پارسی کا کہنا ہے ایران کے شہری امریکی جنگ کے خلاف ہو چکے ہیں. اگر امریکہ نے ایران میں کرد گروہوں کی حمایت کی تو مخالفت کرنے والے بھی مل کر کردوں کا مقابلہ کریں گے. مشرق وسطیٰ کی کشیدہ صورتحال کے پاکستانی معیشت پر منفی اثرات. وزیر اعظم شہباز شریف نے سادگی اور بچت پلان تشکیل دینے کی ہدایت کر دی. 48 گھنٹے میں قابل عمل تجاویز طلب کر لی. حکم دیا کہ ایسا پلان تشکیل دیا جائے کہ عوام پر بوجھ کم سے کم پڑے. وزیر اعظم شہباز شریف کی پارٹی قائد میاں نواز شریف سے بھی ملاقات. ملکی معیشت کی صورتحال اور عالمی منڈی کے دباؤ کے باعث تیل کی قیمتیں بڑھانے سے آگاہ کیا. بتایا کہ عوام پر کم سے کم بوجھ منتقل کرنے کی پالیسی اختیار کی ہے. سعودی عرب سے رابطے میں ہے. اگلے 48 گھنٹوں میں مزید تیل ملنے کی امید ہے. ذخیرہ اندوزی اور مصنوعی قلت کے خلاف سخت اقدامات اٹھائے جا رہے ہیں. نواز شریف نے ہدایت دی کہ غریب آدمی کی مشکلات کم کرنے کے لیے ہر ممکن اقدامات کیے جائیں. قومی اتحاد اور مؤثر حکمت عملی سے کسی بھی بحران پر قابو پایا جا سکتا ہے. عید سر پر ہے, ہر چیز مہنگی ہو جائے گی. حکومت رحم کرے. پیٹرول مہنگا ہونے پر عوام بلبلا اٹھی. حکومتی اتحادی جماعت پیپلز پارٹی نے بھی پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافہ مسترد کر دیا. راجہ پرویز اشرف کا معاملہ پارلیمنٹ میں اٹھانے کا اعلان. امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان نے بھی پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے پر شدید تشویش ظاہر کر دی. حکومت نے پیٹرول اور ڈیزل 55 روپے اور مٹی کا تیل 130 روپے فی لیٹر مہنگا کیا. ایران کا امریکہ پر جزیرہ قشم کا واٹر پلانٹ تباہ کرنے کا الزام. ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی کے مطابق قشم آئی لینڈ پر میٹھے پانی کے پلانٹ پر حملہ امریکی بوکھلاہٹ کا ثبوت ہے. پانی کی سپلائی منقطع ہونے سے 30 دیہات متاثر. ہزاروں شہری صاف پانی سے محروم ہو چکے. اقوام متحدہ میں ایرانی سفیر امیر سعید نے کہا اسکولوں, اسپتالوں اور گنجان آباد سویلین علاقے پر حملے انسانیت کے خلاف جرم ہے. جنگ روکنے میں تاخیر کے نتائج تباہ کن ہوں گے. ٹرمپ انتظامیہ کی اسرائیل کو $152 ملین کا اسلحہ بیچنے کی منظوری. غیر ملکی میڈیا کے مطابق ٹرمپ نے کانگریس کو نظر انداز کرتے ہوئے ایمرجنسی اختیارات کا استعمال کیا. اسرائیل کو 12,000 طاقتور بم فوری دیے جائیں گے. محکمہ خارجہ کی تصدیق. ادھر امریکی عوام کی اکثریت ایران کے خلاف آپریشن کے مخالف نکلی. سروے میں 56% امریکیوں نے فوجی آپریشن کی مخالفت کی. صرف 36% ٹرمپ کی ایران پالیسی سے مطمئن نظر آئے.